हुकूमत को छोड़कर अपोजिशन में बैठ जाएगी। ये बड़ा मुश्किल फैसला है। आसान फैसला है, हमारे लिए आसान फैसला है, कोई मुश्किल मसला नहीं है। लेकिन हम सिर्फ ये देखना चाहते हैं कि अगर अपोजिशन बेंच पर हम जाएंगे, मसले पर उसका क्या असर पड़ेगा, और मसले पर असर अगर पड़ता है मुफीद तो कल ही हम हाज़िर। लेकिन हम शूरा रखते हैं, हम बाकायदा अपने लोग जो इस तमाम सूरत हाल पर नज़र रखे हुए हैं, अब ये इस मामले में इस मौक़िफ़ को गुम करना, ये भी एक मिशन है ना, कि एक पार्टी जो एक राय लिए हुई है और एक मिशन पर है, उसके मिशन को, उसके राय को सपोताश करना, उसकी अहमियत को कम करने के लिए सिर्फ एक सवाल उठाया गया है कि तुम हुकूमत में क्यों हो। ये सोचने की कोशिश क्यों नहीं की जा रही कि ये पार्टी जो कह रही है उसके तह में दलाइल क्या हैं, उसके तह में वजूहात क्या हैं। नहीं, लेकिन मौलाना साहब आप खुद फरमा रहे हैं कि अभी तक आप हुकूमत को रास्ता बदलने पे आमादा नहीं कर सके। साल 1.5 साल उनके साथ हुकूमत में रह के भी आप खुद रोज़ाना उस हुकूमत की जराइम जो है उसकी फहरिस्त बयान करते रहते हैं, तो इसीलिए जो है ये सवाल तो मैंने एक दफ़ा भी मैंने उस दिन से ये बात शुरू की जब ऑपरेशन शुरू हुआ है। जब तक पार्लियामेंट का काम चल रहा था, मैंने हमेशा हर इंटरव्यू में कहा है कि जो मुआहिदा हुआ था उसकी तरफ सफ़र रवां दवां है, मामला चल रहा है। अब एक है मीडिया का सफ़र, एक है हमारा सफ़र। मीडिया बहुत तेज़ रफ्तार होता है जी। जब करारदादों के मामले में हमारा बहस तमसीस का 1-1.5 महीना गुजर गया, तो आपने फ़ौरन मुझ सवाल शुरू कर दिए कि 1 महीना हो गया अभी तक आप सफ़र मुरतब नहीं कर सकते। फिर 2 महीने गुजर गए तो सवाल और तेज़ हो गया। बाबा हमें अपने हाल पे छोड़ो, हमें मुश्किलात का पता है कि इतनी ज़्यादा जमातें जो हैं, जो मुख्तलिफ़ुल ख़याल ही नहीं मुतज़ादुल ख़याल है, उनको एक प्लेटफार्म पर मुत्तफ़िक़ करना, एक राय पे लाना, ये कोई आसान काम नहीं हुआ करता। लिहाजा यहाँ मुल्क में आइन भी बने हैं और बड़ा लंबा अरसा उस पर गुजरा है। अगर हम मीडिया के रफ्तार से फ़ैसले करें और उनके कहने पे फैसले करें, फिर तो हमारे अपने शूरा की कोई अहमियत ही नहीं है। फिर तो हम खुद स्ट्रेटजी और हिकमत अमली तय नहीं कर सकते जी। नहीं मौलाना साहब, आप बताइए, क्या स्वात में ऑपरेशन के सिवा कोई और चारा था? जो तालिबान का रवैया था, जो मौलाना सूफी मोहम्मद साहब का रवैया था। कब तुम पर ये राज खुला, इनकार से पहले या के बाद, कितनी तजादात हैं इस पूरे अमल में, कभी इसका तज्जिया किया है? देखिए, या तो आप इनको एक रात के अंदर अंदर बागी नहीं करार दे सकते। एक रात के अंदर अंदर आप कहें कि जी कल तक तो ये इस काबिल थे कि मुज़ाकरात किए जाएं, कल तक तो ये इस काबिल थे कि इनके साथ मुआहिदा किया जाए, कल तक तो वो पाकिस्तान के वफ़ादार थे, कल तक तो उनसे ये उम्मीद थी, और एकदम रातों रात सूरत हाल ऐसी तब्दील हो गई कि अब वो बागी भी हैं, वो आइन को भी नहीं मानते, वो बातचीत को भी नहीं मानते, और एकदम से एक ऐसी सूरत हाल पैदा करना कि जिसके नतीजे में बिल आखिर सूरत हाल यहाँ तक पहुँच गई है कि जिससे आप आज मुल्क दो चार हो रहा है। माना कि हुकूमतें जब होती हैं वो किसी मरहले पे जाकर ताकत भी इस्तेमाल करती हैं, यानी इस ज़रूरत का मैं इनकार नहीं करता। मैं आपको ये भी वाज़ेह कर देना चाहता हूँ कि मेरी जमात अलावजहिल बसीरत शरीयत इस्लामिया के लिए या किसी भी कानून साजी के लिए या एक पॉलिसी मुरतब करने के लिए मुसल्लह जद्दोजहद की हामी नहीं है। और जब हम खुद हामी नहीं, मुसल्लह जद्दोजहद करने वालों की तो हिमायत आप कर रहे हैं। नहीं, आपने अफगानिस्तान के तालिबान की भी हिमायत की, पाकिस्तानी तालिबान की भी कर रहे हैं। मैं कर रहा हूँ जी। एक है कॉज, नज़रिया, उसमें देखना यह होता है कि कौन सी क़ुव्वत है जो आपके मुल्क के अंदर है, कौन सी क़ुव्वत है जो मुल्क के बाहर है। अगर मुल्क से बाहर आपकी किसी के साथ कॉज की शराकत है, उसके नज़रिए और उसके मकसद और नस्बुल ऐन की शराकत है, तो आप नस्बुल ऐन में उसकी हिमायत कर सकते हैं, लेकिन उसकी हिकमत अमली के वो खुद मालिक हैं। यानी अगर फ़िलिस्तीन के लोग आज़ादी की बात करते हैं और उस आज़ादी के लिए वो मुसल्लह जंग भी करते हैं, और अक़वाम मुत्तहिदा का मंशूर आज़ादी और इंसानी हुकूक़ और हक़ खुद इरादियत के लिए असलहा उठाने की इजाज़त भी देता है, और उसके लिए जद्दोजहद मुसल्लह जद्दोजहद की का हक़ भी देता है, तो मैं ये तो कह सकता हूँ कि आज़ादी के लिए उनकी जद्दोजहद को उनका हक़ हासिल है। लेकिन तरीक़ा क्या इख्तियार करते हैं? असलहा उठाते हैं, असलहे की बजाय पत्थर मारते हैं, पत्थर के बजाय सिर्फ पार्लियामेंट में इलेक्शन लड़ते हैं, सियासी जद्दोजहद करते हैं। सो इस तरह अफ़गानिस्तान में भी अगर किसी ने
کہا کہ ہم امن لاتے ہیں. اب طالبان کی حکومت میں مکمل امن ہو گیا تھا. جہاں جہاں تک ان کی حکومت امن ہو گیا تھا اس کے بعد امن کو سبوتاش کر دیا لیکن گیا. مولانا صاحب عام پاکستانی تو مولانا فضل الرحمان صاحب کی طرح نہ دین کا عالم ہے، نہ اس کی طرح ان سب چیزوں کی نزاکتوں کو جانتا ہے، نہ اس کی باریکات سے واقف ہے. جب آپ لوگ ان کے کاز کو سپورٹ کرتے ہیں اور آپ اس کو جسٹیفائی کرتے ہیں تو اس سے آٹومیٹیکلی یہ آج جو لوگ بیت اللہ محسود کے پاس جا رہے ہیں، جو خودکش حملہ آور بن رہے ہیں، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ ہی لوگ اس طرح کے موقف سے ان کو اس راستے پہ نہیں لگا رہے؟ اگر آپ تھوڑا سا مجھے اجازت دیں. اب اگر کشمیر میں کوئی آدمی لڑ رہا ہے اور وہ کہتا ہے کہ میں اپنے حق خود ارادیت کے لیے جدوجہد کر رہا ہوں اور مجھے حق حاصل ہے، تو اس کی حکمت عملی ان کو مرتب کرنے کا حق حاصل ہے. سری لنکا میں کوئی لڑ رہا ہے، ویتنام میں کوئی لڑ رہا ہے، تو وہ آپ سے تو پوچھ کر فیصلہ نہیں کرتا جی. وہ اپنے ملک کا فیصلہ خود کرتے ہیں. دیکھنا یہ ہے کہ اس کا یہ مطالبہ حق ہے یا نہیں، اور اس کو اس اسلحے کن حالات میں پہنچا ہے سو وہ خود جانتے ہیں. جہاں تک پاکستان کا تعلق ہے، پاکستان میں یہ حالات کیوں پیدا ہوئے جی، کس طرح پیدا ہوئے، یہ خود ایک بذات خود ایک بحث ہے. اور ان لوگوں کو مسلح جنگ کی طرف کس طرح دھکیلا گیا، یہاں پر طالبان تحریک کیوں پیدا ہوئی. میں آپ کو واضح طور پر کہنا چاہتا ہوں کہ پاکستان کے اندر تحریک طالبان نام کی کوئی ضرورت نہیں ہے جی، اس حوالے قطعاً کوئی ضرورت نہیں ہے جی. لیکن جن لوگوں نے تحریک طالبان کا نام استعمال کیا اس کو میڈیا نے کیوں پروجیکٹ کیا، اور جن قوتوں نے اس سے اختلاف رائے کیا وہ ہزار میڈیا کو دعوت دے رہے ہیں کہ بھئی ہمارا موقف سنو، اس کے آواز کو روک دیا گیا. یہ ساری چیزیں اس ہمارے گزشتہ 4-5 سالوں کی تاریخ کا تسلسل ہیں. یہ کس نے پیدا کیے، کیوں اس کو مواقع دیے گئے؟ دیکھیے ہمارے ہاں جذبات ہر جگہ ہوتے ہیں. طالبان افغانستان میں تھے، کسی کو اچھا لگا وہ نام، پاکستان نے بھی منظم کر دیا اس نام کو ایک جذبے کے تحت. لیکن اس کو جس طرح پر پروان چڑھایا جاتا ہے، جس طرح اس کے لیے راہیں کھولی جاتی ہیں، جس طرح اس کو مواقع دیے جاتے ہیں اور پوری دنیا میں ان کو حوصلہ دیا جاتا ہے. لیکن آپ لوگوں کے اس موقف سے وہ پروان نہیں چڑھتا. نہیں، ہمارے موقف آپ لوگ ان پہ تنقید نہیں کرتے، ان کو نصیحت نہیں کرتے، صرف حکومت کو کرٹیسائز کرتے. ہمارے موقف سے اگر پروان چڑھیں تو گل بہادر ہماری بات کو مانتا ہے، ملک میں نہیں لڑتا، معاہدہ کر لیا، آج تک اس پر قائم ہے اور ابھی بھی مطالبہ کر رہا ہے، تو ان کو پروان چڑھنا چاہیے تھا نا. ہمارے موقف سے اگر جنوبی وزیرستان کے نوجوانوں نے ہماری بات کو مانا ہے کہ نہیں لڑیں گے اور معاہدہ کیا ہے، معاہدے پہ قائم رہیں گے جی، تو ان کو پروان چڑھنا چاہیے تھا نا اگر ہماری بات اتنی طاقتور ہے. یہ جو بنو، لکی، مروت اور ان علاقوں میں گل بہادر آپ کی مانتا ہے، بیت اللہ محسود بھی آپ کی مانتے ہیں. میں میرے ایک دفعہ بات سن لیں، آپ مسئلے کو الجھائیں نہیں ان باتوں میں. جب سنجیدہ سوال کرتے ہو تو سنجیدگی سے لے جاؤ اس چیز کو جی. یہ جو جہاں تک جمعیت علماء کا اثر رسوخ ہے وہاں پر بھی تو ملیٹنٹ لوگ تو ہیں، لیکن تمام تر کوششوں کے ساتھ وہاں جنگ نہیں ہے، کوئی جنگ نہیں ہو رہی، کوئی معاملات نہیں ہو رہے. تو جمعیت علماء کے اگر اثر رسوخ کو یا اس کی آواز کو کہیں پر قبول کیا جا رہا ہے تو وہ یہ ہے کہ جس کی بنیاد پر جہاں اس کا اثر ہوتا ہے وہ نیچے آتے ہیں، امن کی طرف آتے ہیں، معاہدات پر عمل درآمد کی طرف آتے ہیں. اور آج عجیب سی ایک صورتحال ہے صافی صاحب، آپ کو بھی تعجب ہوگا، سوات میں جتنی طاقت استعمال ہو رہی ہے، معاہدے کی خلاف ورزی ہو گئی اور کوئی راستہ نہیں تھا. تو صاحب وزیرستان میں تو یہ مطالبہ ہے کہ جو معاہدے ہمارے ساتھ ہوئے اس پر عمل درآمد کرو. اور کل بیان جاری کیا ہے انہوں نے اور وہ کہہ رہے ہیں کہ بالکل ہم معاہدے پر قائم ہیں، امن کے معاہدے پر، اگر حکومت خود توڑتی ہے تو توڑے، ہم نہیں توڑیں گے.